बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि कायनात में एक ऐसी हस्ती भी गुज़री है जिससे शैतान डरता था और उसको देखकर शैतान अपना रास्ता तब्दील कर लेता था। तालीमात इस्लामिया चैनल के नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी शख्सियत के बारे में बताएंगे वाकई जिससे शैतान डरता था और उसको देखकर रास्ता बदल लेता था। वो हैं कायनात की बहुत बड़ी हस्ती सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। खुलफ़ाए राशिदीन में से दूसरे खलीफा हैं और इसी मुनासबत से आज का प्रोग्राम कि आज यकम मुहर्रमुल हराम है और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का यौम शहादत है। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक वक्त में 22 लाख मुरब्बा मील की पे हुकूमत करते थे और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बेबहा सलाहियतें अता फ़रमाई थीं। इंसाफ के हवाले से और उमूर सल्तनत शाही उमूर के हवाले से अल्लाह तबारक व तआला ने आपको बेपनाह और बेइंतहा सलाहियतें अता फ़रमाई थीं। इसलिए आज के इस जदीद तरीन दौर में जो अक्सर महकमे हम देखते हैं, यानी डाक का महकमा हो गया, आर्मी का महकमा हो गया, पुलिस का महकमा हो गया और भी बहुत से ऐसे जंगलात का महकमा हो गया, जितने भी आज ये डिपार्टमेंट्स या महकमात हैं, इनकी इब्तिदा सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर अक़दस में हुई। सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक जरीर, एक बहादुर, एक ताक़तवर पहलवान थे। लड़ाई में, जंग में, जिहाद में अपना सानी नहीं रखते थे। अल्लाह तबारक व तआला ने बेइंतहा आपको सलाहियतें अता फ़रमाई थीं। इस्लाम लाने के बाद आपने सहाबा कराम से फ़रमाया कि आओ खाना काबा शरीफ में जाकर नमाज़ पढ़ेंगे, अलल ऐलान अज़ान देकर नमाज़ पढ़ेंगे। सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला फरमाते हैं कि जब तक उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला इस्लाम नहीं लाए थे उस वक्त तक हम छुप छुप कर नमाज़ पढ़ते थे, लेकिन जब आप ईमान ले आए, अल्लाह तबारक व तआला ने हिदायत से नवाज़ा, तो फिर इसके बाद हम अलल ऐलान अल्लाह के घर बैतुल्लाह शरीफ में नमाज़ पढ़ने लगे। और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला तलवार को लहराते हुए मुशरिकीन के जत्थों के पास गए, लोगों के पास, जमातों के पास गए कि अगर किसी ने अपनी बीवियों को रांड करवाना हो, अपने बच्चों को यतीम करवाना हो, तो आ जाओ, मेरे मक्का से बाहर निकल कर मेरा मुकाबला करो। और सब के सामने करते रहे, लेकिन किसी की कोई हिम्मत ना हुई कि सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कोई रोक सके। इसके अलावा हर उम्मत में एक ऐसा शख्स होता है जिसकी यानी इस्लाम या शरीयत में बाद में आने वाले जो वाक़यात हैं उनकी पेशगी इत्तलाआत दे देते हैं, यानी अल्लाह तबारक व तआला इल्हाम के ज़रिए उनको बता देते हैं। और इस उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु एक ऐसी शख्सियत हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से अहकामात नुज़ूल से पहले पहले आपकी तरफ इल्हाम कर दिए। यानी पर्दे का मसला देख लें, मिसाल के तौर पर, तो एक दफ़ा रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दरबार अक़दस में हाज़िर होते हैं और अर्ज़ करती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं चाहता हूँ, मेरा दिल चाहता है कि हमारी औरतें पर्दे के साथ घर से बाहर निकला करें। जिस तरह आम मुशरिकीन की औरतें निकलती हैं, हमारी भी वैसे ही निकलती हैं। मुशरिकीन की औरतों और हमारी औरतों में कोई फ़र्क नहीं रहता। तो आप अगर इस तरह कोई मेहरबानी फ़रमाएँ कि कोई पर्दे का इंतज़ाम हो जाए। तो रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि वमा यंतिक़ु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा, मैं तो अपनी तरफ से कुछ नहीं कह सकता, मैं तो वही कहता हूँ जो अल्लाह तबारक व तआला फ़रमाते हैं। लेकिन अभी तक इस बारे में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कोई हुक्म नहीं आया। जब कोई हुक्म आ जाएगा तो मैं आप लोगों को बता दूँगा। तो फिर सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ख्वाहिश के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला ने ये आयात नाज़िल फ़रमाई, या अय्युहन नबिय्यु कुल लिअज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुअमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबीबिहिन, यानी ऐ नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी घर वालियों से, अपनी बच्चियों से और मोमिनीन की औरतों से फरमा दें कि जब भी वो अपने घरों से निकलें तो एक बहुत बड़ी चादर पहन लिया करें, यानी अपने आप को ढांप लिया करें, पर्दा कर लिया करें। इसी तरह सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पर जब तोहमत लगी तो भी आपके ज़ुबान मुबारक का ये अल्फाज है कि या रसूल अल्लाह सल्लम, जिस तरह आप सल्लम सब सहाबा से पूछ रहे थे, मशवरा कर रहे थे कि भाई क्या आपकी क्या राय है, आपकी क्या राय है। मुख्तलिफ़ असहाब ने मुख्तलिफ़ जो है आरा दी, लेकिन उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब नंबर आया, आपसे पूछा गया तो आपने फ़रमाया, या रसूल अल्लाह सल्लम, जो अल्लाह तबारक व तआला आपके बिस्तर पर गंदी मक्खी नहीं बैठने देते, वो आपको गंदी औरत किस तरह दे सकते हैं। मैं तो कहता हूँ कि सुबहानक हाज़ा बुहतानुन अज़ीम, आप भी पाक हैं, आपके अज़वाज भी पाक हैं, आप अहले बैत सारे के सारे पाक हैं।
ہیں، اور یہ جو منافقین کہہ رہے ہیں یہ ایسا جھوٹا الزام لگا رہے ہیں۔ اگر آپ نے کبھی سورۃ نور کو پڑھیں تو جو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرش پہ بات کہی تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عرش پر بھی وہی نازل فرمائی کہ سبحانک ھذا بہتان عظیم، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جو منافق کہہ رہے ہیں یہ سراسر تہمت ہے، الزام ہے، جھوٹ ہے، اور آپ بھی پاک ہیں، آپ کے گھر والے بھی پاک ہیں، آپ کی گھر اہلیہ یعنی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی پاک ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ اور بھی اس طرح قرآن کریم میں بہت سے متعدد واقعات ہیں۔ انشاءاللہ کبھی اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زندگی کے حالات پر ایک انشاءاللہ بریف تفصیل کے ساتھ جو ہے ایک ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے۔ لیکن آج جو یکم محرم الحرام کے نسبت سے تقریباً جو ہے سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک رات میں بیٹھا ہوا تھا، یعنی کھلی ہوا میں کھلے سامان کے نیچے بیٹھا ہوا تھا، میں نے چاند کو دیکھا، جب پہلے طلوع ہو رہا تھا تو تھوڑا کمزور تھا، پھر جب بالکل اوپر سر کے اوپر آ گیا، شباب پہ آ گیا تو بالکل زیادہ روشنی ہو گئی، اور پھر جب کچھ نیند آئی اور پھر صبح تہجد کے لیے اٹھے تو پھر دیکھا چاند جو ہے وہ غروب ہونے کے قریب ہے اور بڑا کمزور سا ہو گیا ہے اور روشنی اس کی بڑی کم ہو گئی ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے میرے دل میں یہ بات آئی کہ میں نے چاند کو دیکھا اور اپنے حالات کو دیکھا تو میرے حالات زندگی بھی ایسے ہی بن رہے تھے، تو میں نے کہا کہ بھائی جوانی بھی دیکھی ہے، پھر بچپن بھی دیکھا ہے، اب بڑھاپا آ گیا ہے، کمزوری آ گئی ہے، اب موت آ جائے گی، تو اس سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کر لوں کہ یا اللہ مجھے اپنے جو ہے راستے میں ایک تو شہادت عطا فرما، دوسرا جو ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے بلد مبارک یعنی مدینہ منورہ میں وفات عطا فرما۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان دونوں باتوں کو ایسا قبول فرمایا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اس وقت حالانکہ اسلامی لشکر جو ہے وہ روم میں، ایران میں بہت دور دور لڑ رہے تھے، مکہ مدینہ یا جو جزیرہ عرب ہے اس میں کہیں بھی جہاد نہیں تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی دعا کو ایسا قبول فرمایا کہ آپ نے تو مدینہ کا فرمایا تھا، اللہ نے آپ کو مسجد نبوی کے اندر اور منبر رسول یعنی مصلی رسول پر شہادت عطا فرمائی، اور مدینہ میں دفن ہونے کی بجائے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں آپ کو جگہ عطا فرمائی، جو فرمایا جہاں کا خمیر تھا وہاں جا کر پہنچا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا اور آج تک جو ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آرام فرما ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کی دعا کو قبول فرمایا۔ تو یہاں ایک چھوٹی سی عرض یہ بھی کرنا چاہتا ہوں، ہمارے بہت سے بھائی کہتے ہیں کہ بھائی ہم دعا کرتے ہیں دعا قبول نہیں ہوتے۔ میرے بھائیو، اگر اللہ کے ساتھ تعلق مضبوط ہوگا، اللہ کے ساتھ دوستی پکی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور دعا قبول کریں گے، جو مانگیں گے وہ بھی دیں گے، فرمایا اس سے اوپر بھی عطا فرمائیں گے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سب کو ایسے مشاہیر اسلام کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان لوگوں کی، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ارواح کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔